मसीह की सलामती, प्यार और इत्मीनान आपके साथ हो। मैं हूं आपकी होस्ट सोनिया एंड्रयूज और आप देख रहे हैं प्रोग्राम खवातीन बाइबल होशाना टीवी के संग, जिसमें मैं मिलवाती हूं आपको उन खवातीन से जो कर रही हैं अपने पैशन और प्रोफेशन से मसीह यीशु की जिंदगी का प्रचार। तो अजीजों, आज जिस उन्वान को बाइबल मुकद्दस में से आपके लिए हमने चुना है वो उन्वान है दुआ का उन्वान। दुआ क्या है, क्यों की जाती है, कैसे की जाती है और दुआ करने से होता क्या है। आज दुआ से रिलेटेड हम इन तमाम मौज़ूआत को ज़ेरे गौर लाएंगे और इन पर बातचीत करेंगे। तो सबसे पहले आज के इस मौजू को शुरू करने से पहले आज की हमारी प्यारी सी मेहमान को हम अपने स्टूडियोज में वेलकम करेंगे। सो मिस रुबैका खान, वेलकम टू आवर स्टूडियोज। थैंक यू सोनिया। तो हम अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करेंगे दुआ के साथ, और मैम मैं चाहूंगी कि दुआ में आप हमारी रहनुमाई करें। मेहरबान कुदूस खुदा, हम तेरे शुक्रगुजार हैं कि तू हमेशा से चाहता है कि हम तेरी कुर्बत में रहें, तेरी रफ़ाकत में रहें, तेरे प्यार को महसूस करें और उसे दुनिया के आखिरी कोने तक पहुंचाएं। ऐ खुदा, तू हम पर बड़ी मेहर कर, अपने फजल से सीखने सिखाने के सारे अमल को तेरे हाथों में देते हैं। हम सबको बरकत दे, हम सबके साथ हो, मसीह यीशु के कुदूस और जलाली नाम में मांगते हैं, आमीन आमीन आमीन। तो अजीजों, आइए देखते हैं कि अपने कलाम मुकद्दस में आज के इस उन्वान दुआ के बारे में कलाम मुकद्दस हमें दुआ के बारे में क्या बताता है और दुआ शुरू कहाँ से हुई। तो आइए देखते हैं कलाम मुकद्दस में। तो आप सब मेरे साथ मिलकर कलाम मुकद्दस खोलिए। हम देखेंगे पैदाइश की किताब में, पैदाइश की किताब उसके 4 बाब की 25 और 26 आयात। बाइबल मुकद्दस में यूं मरकूम है, और आदम फिर अपनी बीवी के पास गया और उसके एक और बेटा हुआ और उसका नाम सेत रखा, और कहने लगी कि खुदा ने हाबिल के एवज जिसको काइन ने कत्ल किया मुझे दूसरा फर्जंद दिया। और सेत के यहाँ भी एक बेटा हुआ जिसका नाम उसने अनूस रखा। उस वक्त से लोग यहोवा का नाम लेकर दुआ करने लगे। पाकलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइज़ बरकत हो। तो अजीजों, अभी हमने कलाम मुकद्दस में पढ़ा कि पैदाइश के दौर में कब लोगों ने यहोवा का नाम लेकर दुआ करना शुरू की। हमें कलाम मुकद्दस से ये वो पहला वाक्य मिलता है जहां लोगों ने यहोवा का नाम लेकर दुआ की। तो आइए दुआ के बारे में अपनी आज की मेहमान से हम सीखते हैं। सो मिस रुबैका खान, आज के इस खूबसूरत टॉपिक के बारे में हमें बताइए, दुआ क्या है और क्यों की जाती है। मिस सोनिया, मैं आपकी और होशाना टीम की शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने एक बार फिर मुझे मौका दिया कि मैं खुदावंद के पाक कलाम की हकीकतें आप सबके साथ बांट सकूँ। जी, दुआ एक ऐसा अमल है जिससे हम खुदा से बातें करते हैं, बिल्कुल उसकी रफ़ाकत में रहते हैं, उसे महसूस करते हैं, और ये एक इबादत है जो रूह कुद्स की कुदरत के साथ मसीह यीशु के नाम में अदा की जाती है। इसमें हम खुदा को बाप कहकर मुखातिब करते हैं, बिल्कुल, और उसके बेटे की जो निजात बख्श काम है उसका इकरार करते और रूह कुद्स की हदायत पाते हैं और उसे अपना उस्ताद मानते हैं। इंसान की रूह का खुदा से बातें करना ये एक मामूल था जब खुदा ने आदम और हवा को खल्क किया, और इसी तौर से जब खुदा आदम के साथ बातें किया करता था तो वो एक दुआ और इबादत का तरीक़ाकार था। इसी दुआ और इबादत के 4 रुकन हैं जिनको अदा करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, बिल्कुल, और इसके मुताबिक हमारी दुआ मुकम्मल होती है। पहला जो रुकन है वो ये है कि खुदा की हमदो सिताइश की जाए, रूह खुदा की सना और तमजीद करे, उसे सजदा करे। ज़बूर 95 और उसकी 6 आयत में ये हमें मालूम होता है। इकरार करना, हर मालूम गुनाह से इकरार करना, तौबा करना, बिल्कुल, ये ताकि हम बिल्कुल धुल कर, साफ़ होकर, पाक होकर खुदावंद की हुजूरी को महसूस कर सकें। ज़बूर 32 और उसकी 5वीं आयत हमें इस बात के बारे में बताती है, बिल्कुल। शुक्रगुजारी, हर चीज़ और हर बात के लिए शुक्रगुजार हों। फिलिपियों के नाम पौलुस रसूल का जो ख़त है
اس کے چوتھے باب کی 6 آیت میں ہمیں اس بات کا ذکر ملتا ہے کہ ہر چیز اور ہر بات کے لیے ہمیں خدا کے شکر گزار ہونا چاہیے. شکر گزاری کا عنصر ہمیں دعا میں ملتا ہے. بالکل. اور آخری جو چوتھا رکن ہے وہ ہے سفارشی دعائیں، مناجاتیں، کہ ہم خدا کے آگے رکھتے ہیں، اس سے بات چیت کرتے ہیں، اپنے معاملات خدا کے ساتھ بانٹتے ہیں، اور پھر ان کا حل ہم عبادت میں، دعا میں ٹھہر کر جاننے کی کوشش کرتے ہیں، خدا ان کو سنتے ہیں. ہاں جی. تو یہ اپنی التجائیں، درخواستیں اور اپنی سفارشی دعائیں جو ہیں، جو ہم دوسرے لوگوں کے لیے کرتے ہیں، وہ بہت ضروری اور اہم ہے، اور یہ ہماری دعا کا حصہ ہے. بالکل. مس ریبیکا، ہمیں بتائیے کہ دعا کیسے کرنی چاہیے؟ دعا کرنے کے لیے مختلف لوگوں نے مختلف طریقہ کار اپنا رکھے ہیں. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دعا کرنے کے لیے ہمیں کسی جگہ کا، کسی بات کا، کسی رخ کا تعین نہیں کرنا ہے، بلکہ ہمیں جہاں موقع ملتا ہے کسی بھی حالت میں ہم دعا کر سکتے ہیں، جبکہ ایسا نہیں ہے. ہماری دعا کا رخ خدا باپ کی طرف ہمیشہ ہونا چاہیے. بالکل. دعا یسوع مسیح کے نام میں ہونی چاہیے، اور روح القدس کی ہدایت پا کر ہمیں دعا کرنی چاہیے. بالکل. یعنی جب ہم خدا باپ اور خداوند یسوع مسیح کی رفاقت میں جاتے ہیں تو ہمیں روح القدس کی ہدایت پا کر اس ماحول کو بنانے کی ضرورت ہے جہاں ہم پاک صاف ہو کر دلیری کے ساتھ خدا کے آگے اپنی مناجاتیں رکھ سکتے ہیں، اس کی شکر گزاری کر سکتے ہیں، اپنے گناہوں کا اقرار کر کے اس سے توبہ کر سکتے ہیں، اور اس کی حمد و ثنا کر سکتے ہیں. بالکل. یہ دعا کرنے کا صحیح طریقہ کار یہ ہے کہ ہم ان باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی دعا کا رخ خدا باپ کی طرف مسیح یسوع کے نام میں اور روح القدس کی ہدایت سے ہم اس کو ادا کریں. میم، ہمیں یہ بتائیے کہ دعا کرنی کہاں چاہیے؟ بہت سے لوگوں کا الگ الگ مائنڈ سیٹ ہے کہ چرچ میں جا کر کرنی چاہیے. ہم بائبل مقدس میں دیکھتے ہیں کہ یہ بھی لکھا ہے کہ اپنی کوٹری میں جا کر دعا کر. تو آپ ہمیں بتائیے کہ دعا کرنے کی صحیح جگہ کون سی ہے؟ مس سونیا، بات یہ ہے کہ خداوند کے پاک کلام میں مختلف باتیں ہمیں ملتی ہیں جی. اور ان باتوں میں پہلی بات یہ ہے کہ ہر جگہ. بالکل. پہلا تیموتھیوس اس کا 2 باب اور اس کی 8ویں آیت میں لکھا ہے، میں چاہتا ہوں کہ مرد ہر جگہ دعا کے لیے پاک ہاتھ اٹھائیں. بالکل. بالکل. پھر دوسری بات یہ ہے کہ کوٹھڑی میں جا کر پوشیدگی میں خداوند کے ساتھ ہم رفاقت رکھ سکتے ہیں اور اپنی دعائیں کر سکتے ہیں. تیسری بات ہے ہیکل میں جا کر بھی اجتماعی دعائیں ہم کر سکتے ہیں. بڑی جماعت کے سامنے ہم دعا مانگ سکتے ہیں. سلیمان بادشاہ پہلی سلاطین اس کا 8واں باب 22 سے 53 آیات میں ہمیں ان باتوں کا ذکر ملتا ہے کہ کس طرح ہم بڑی جماعت کے سامنے دعا کر سکتے ہیں. بالکل. شخصی دعا جو ہے وہ پوشیدہ جگہ میں کی جائے. خاندانی دعا چھوٹے سے گروہ سے شروع ہو کر ایک بڑے خاندان کے ساتھ دعا کی جا سکتی ہے. بالکل. علانیہ دعا بڑی کلیسیا کے سامنے، بڑے لوگوں کے مجمع کے روبرو ہم للکار کر خدا ان کے حضور اپنی سفارشی مناجاتیں رکھ سکتے ہیں. بالکل. تو اس طور سے ہم دعائیں کر سکتے ہیں. اس کے لیے کوئی خاص جگہ کا تعین نہیں ہے. ہر جگہ ہم پاک ہاتھ اٹھا کر خدا کو پکار سکتے ہیں اور اس سے دعا کر سکتے ہیں. بالکل. جی. اور اس کے ساتھ ہی ہم ایک اور بات بھی میں بتانا چاہوں گی، اور وہ یہ ہے کہ بہت سارے لوگ اس بات پر اکساتے ہیں کہ ہماری دعا کا کوئی وقت مقرر نہیں ہے، جبکہ دعا مانگنے کے وقت ہمیں بتائے گئے ہیں جو کلام مقدس سے ہمیں ملتے ہیں. ہر وقت ہمیں شکر گزاری، ہم نے پہلے سیکھا کہ دعا کے جو کمپوننٹس ہیں، عناصر ہیں، ان میں پہلا عنصر ہے خدا کی شکر گزاری کرنا. بالکل. تو ہر وقت ہم جو ہے وہ دعا کر سکتے ہیں. ہر وقت دعا کرتے رہنا اور ہمت نہ ہارنا، یہ ہمیں بلا ناغہ دعا کرنا، یہ ہمیں خدا کے پاک کلام کے پہلا تھسلنیکیوں 5واں باب اور اس کی 17ویں آیت سے ملتا ہے. بالکل. میم، آپ نے کہا کہ بلا ناغہ دعا کرنا. جی. تو آپ کی اس بات کو ہی ہم آگے بڑھائیں گے، لیکن ابھی وقت ہے ایک چھوٹی سی بریک کا. تو آپ سے ملتے ہیں بریک کے بعد.